अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। और सारे पाकिस्तान, प्यारे पाकिस्तान, कैसे हैं आप सब। आज जो मैं हदीस पेश करना चाह रही हूँ ना, उसके अंदर जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिसमें गहवारे में यानी झूले में बात करने वाले 3 बच्चों का जिक्र है। और इसके अलावा भी कुछ बच्चों का कलाम जो है ना वो साबित है। ये हदीस जो है ये बनु इसराइल के 3 बच्चों के बारे में कही गई है। आगे एक अरबी की सी बुक में, ये जो बुक है रौज़तुल सालिहीन, इसके अंदर जो है ना आगे एक नज़्म है जिसमें बाज़ लोगों के हिसाब से 10 बच्चों का कलाम भी साबित है। लेकिन ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बनु इसराइल के 3 बच्चों के मुतालिक थी, जो मैं आज आपको बता रही हूँ। तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गहवारे में सिर्फ 3 बच्चों ने कलाम किया। पहला बच्चा ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम और दूसरा बच्चा है जरीज वाले। जरीज रहमतुल्लाह अलैह एक इबादत गुजार आदमी थे और उन्होंने ना इबादत के लिए एक झोंपड़ी बना रखी थी, और जिसमें वो दिन रात इबादत में मसरूफ रहते थे। तो एक दिन उनकी वालदा उनके पास तशरीफ लेके आई, तो उनकी वालदा ने उनको आवाज़ दी कि ए जरीज, ए जरीज। लेकिन जरीज तो जो थे वो नमाज पढ़ रहे थे। तो जरीज ने जो है ना दिल में ये सोचा कि अल्लाह मेरी माँ है, लेकिन मैं तो नमाज पढ़ रहा हूँ, मैं कैसे जवाब दूँ। तो आपने उनको ना कोई जवाब नहीं दिया। तो उनकी वालदा जो थी मायूस होकर लौट गई, और फिर दूसरे दिन वो तशरीफ लाई। और उस रोज भी जो है ना जरीज रहमतुल्लाह अलैह जो है वो नमाज पढ़ रहे थे। वालदा ने फिर आवाज़ दी ए जरीज, ए जरीज। लेकिन जरीज ने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि वो नमाज में थे। और उस दिन भी उन्होंने दिल में यही कहा कि मेरे रब, मैं तेरी नमाज पढ़ रहा हूँ, ये मेरी वालदा है। और इसी तरह जो है ना तीसरे दिन भी इत्तेफाक से जब उनकी वालदा आई, तो उस वक्त जरीज अलैहिस्सलाम अपनी नमाज में मशगूल थे, और वालदा ने फिर जरीज की सदा लगाई, लेकिन जरीज ने आगे से कोई जवाब नहीं दिया। वालदा ने इस बात पर इंतहाई उनको दुख महसूस हुआ, उन्हें गुस्सा आया। तो उन्होंने ना अपने बेटे को बद्दुआ दी। उन्होंने कहा कि ऐ जरीज, तेरी मौत उस वक्त तक वाक़या ना हो जब तक तू किसी बदकार और फाहिशा औरत की शक्ल ना देख ले। तो वालदा जो है वो चली गई, और जो है ना उस इलाके में ना एक औरत थी जिसके हुस्न की बहुत मिसाल दी जाती थी, लेकिन किरदार में वो ज़ाहिर बदकिरदार थी। तो जरीज की जो है ना इबादत का बड़ा चर्चा था। तो उसने इलाके के लोगों से कहा, अगर तुम लोग कहो तो क्यों ना मैं जरीज को आजमाइश में डाल दूं। उसे बड़ा फख्र था अपने हुस्न पे। ऐसा कैसे हो सकता है कोई जाहिद और आबिद मुझे देखे और वो जो है ना उसके दिल में बुराई ना आ जाए। तो वो जरीज अलैहिस्सलाम के हुजरे में चली आई, और उसने अपने तरफ जरीज को राग़िब करने की कोशिश की, लेकिन जरीज ने उनकी तरफ नहीं देखा, और वो औरत मायूस होकर लौट गई। और उस औरत ने किसी चरवाहे के साथ बदकारी की, और उस बदकारी के नतीजे में उसको हमल ठहर गया, और उस औरत ने एक बेटे को जन्म दिया। अब वो बच्चा जब पैदा हुआ तो उसने जो है ना इल्ज़ाम लगा दिया कि ये जो मेरा बच्चा है ये जरीज का है, जरीज का बच्चा है। तो लोगों ने आके जरीज रहमतुल्लाह अलैह को मारना पीटना शुरू कर दिया। उनको उनकी झोंपड़ी से निकाल दिया, और उनकी झोंपड़ी जो थी उसको वो मलिया मेट कर दिया। तो जरीज रहमतुल्लाह अलैह हैरान परेशान थे। तो उन्होंने पूछा कि क्या वजह है कि लोग मुझे क्यों पीट रहे हैं। उन्होंने पूछा कि मैंने क्या किया है। तो उन्होंने कहा तुमने बदकारी की है, और उसके नतीजे में एक बच्चा भी पैदा हो गया। तो उन्होंने कहा ठीक है, अगर मैंने ऐसा किया तो उस बच्चे को मेरे पास लेके आओ। और जो है ना उन्होंने कहा कि मुझे पहले नमाज पढ़ने की इजाज़त दी जाए।
تو جریج علیہ السلام نے جریج رحمۃ اللہ علیہ نے نماز پڑھی، اور پڑھنے کے بعد بچے کے پیٹ کے اوپر جو ہے نا وہ کچھ چکا لگایا، مطلب انگلی سے ٹوکا دیا، اور غصے سے اس سے پوچھا کہ بتا کہ تیرا جو ہے نا باپ کون ہے؟ تو اس بچے نے کلام کیا، اور اس بچے نے کہا کہ میرا جو باپ ہے نا وہ ایک چرواہا ہے۔ اور لوگ جو تھے وہ شرمندہ ہوئے، اور انہوں نے جریج کو چومنا شروع کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے جو مٹی کا تیرا گھر گرایا ہے نا، ہم اس کو سونے سے بدل دیں گے۔ لیکن جریج رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ نہیں، میرا جیسا مٹی گارے کا گھر پہلے تھا مجھے بالکل ویسا ہی بنا دو، اور لوگوں نے جو ہے نا ان کو ویسا ہی بنا دیا۔ اب تیسرے بچے کا ذکر ہے۔ تیسرا بچہ جو ہے وہ اپنی ماں کی گود میں دودھ پی رہا تھا، ٹھیک ہے، اور وہاں سے نا ایک بڑا شاندار شخصیت کا مالک ایک شخص جو ہے وہ تیز رفتار گھوڑے پہ بڑی شان بان والا گزرا، اور بہت ہی اس نے عمدہ خوبصورت لباس پہنا تھا۔ بچے کی ماں نے کہا یا اللہ میرے بچے کو ایسا بنا دے۔ بچے نے اپنے منہ سے پستان نکالا اور شخص کی طرف متوجہ ہوا، اور غور سے اس کو دیکھا اور کہا اے اللہ مجھے ایسا نہ بنانا، اور پھر دوبارہ دودھ پینے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ گویا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف میں دیکھ رہا تھا، آپ اس کے دودھ پینے کی کیفیت کو اپنی شہادت کی انگلی منہ میں ڈال کر بیان کر رہے تھے، کہ چوس کر بیان کر رہے تھے۔ نبی کریم نے فرمایا پھر کچھ لوگ ایک لونڈی کو لے کر گزرے، اور جس سے سب مار رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ تو نے بدکاری کی ہے اور تو نے چوری کی ہے، اور وہ کہتی حسبی اللہ و نعم الوکیل، اور بے شک میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے، اور وہ اچھا کارساز ہے۔ بچے کی ماں نے اس کی طرف دیکھ کے دعا کی کہ اے اللہ میرے بیٹے کو اس جیسا نہ کرنا۔ یہ سن کر بچے نے دودھ پینا چھوڑ دیا، اور پھر لونڈی کی طرف دیکھا اور کہا اے اللہ مجھے اس جیسا ہی کر دینا۔ بس اس وقت دونوں ماں اور بیٹا ایک دوسرے سے سوال و جواب کرنے لگے۔ ماں نے کہا کہ ایک خوش اتوار آدمی گزرا، اور میں نے دعا کی کہ میرے بیٹے کو اس جیسا بنا، تو تو نے کہا کہ تو نے اس کے برعکس کہا، یا اللہ مجھے ایسا نہ بنانا۔ اور لوگ اس لونڈی کو لے کے گزرے جسے سب مار کر رہے تھے، جس کو سب بدکار کہہ رہے تھے، تو تو نے دعا کی کہ اللہ مجھے اس جیسا بنانا۔ تو میرے بیٹے تو نے ایسا کیوں کہا؟ بچے نے کہا کہ ماں وہ آدمی بہت ہی سرکش تھا، اس لیے میں نے دعا کی کہ مجھے اس جیسا نہ بنا۔ اور وہ لوگ جس لونڈی کو بدکار کہہ رہے تھے وہ نہ تو بدکار ہے اور نہ ہی اس نے چوری کی ہے، اس کے اوپر فقط جو ہے نا الزام لگایا گیا ہے، وہ تو ایک نیک اور زاہد عورت ہے۔ تو اس لیے میں نے دعا کی کہ اے اللہ جو ہے نا مجھے اس کے جیسا بنانا۔ تو اس حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ بظاہر جو ہے نا ظاہری چیزیں جو ہم دیکھتے ہیں وہ ہوتی نہیں ہیں۔ جیسے وہ بہت عزت دار شخص، اب اس کے اندر جو ہے نا وہ عزت دار نہیں تھا، اور وہ بچہ چونکا، ظاہر ہے جو ماں کی گود میں کلام کر رہا ہے تو وہ اللہ کا ولی تھا نا، اس نے اس کو دیکھ لیا کہ اس کے اندر وہ خوبی نہیں ہے کہ جو میری ماں کو نظر آ رہی ہے، اور دوسری طرف ایک عورت جس کے اوپر جو ہے نا بدکاری کا الزام ہے، وہ عورت جو ہے وہ بدکار نہیں ہے، اس کے اوپر بھی صرف بہتان ہے۔ تو بعض ٹائم ہم جو ہے نا لوگوں کو برا سمجھ لیتے ہیں، برے لوگوں کو اچھا سمجھ لیتے ہیں، اور اچھے لوگوں کو برا سمجھ لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھنے، سمجھنے، پرکھنے والی آنکھ اور عقل جو ہے نا وہ عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہماری تمام جو ہے نا صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے۔ اور آپ سے التماس ہے کہ ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہیں، ماہ رمضان ہے ماشاءاللہ، اور اللہ آپ کی باتیں فرمائے قبول، اور میرے چینل کو کر دیا کیجیے سبسکرائب، اور میری ویڈیوز کو لائکس اور کمنٹ ضرور کیا کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔
اللہ حافظ، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر شام میں آپ کے ساتھ۔